नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम ख़बरें या अहम डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। एक सिक्योरिटी बेस ऑपरेशन हुआ है, उसमें एक मेजर भी शहीद हुए हैं और 5 दहशतगर्द मारे गए हैं। ये हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। उसके अलावा वज़ीर आज़म, क्या नए वज़ीर आज़म कोई यंग नौजवान वज़ीर आज़म आ रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और नाज़रीन, आज मुलाकातों का दिन है, तो क्या मुलाकात होगी या धरना होगा, ये भी हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा जो सुहेल वड़ैच हैं, उन्होंने ये कॉलम लिखा है और उस पर भी बात करेंगे। और शफीउल्लाह जान जो हैं, उन्होंने एक निजी चैनल को इंटरव्यू दिया और क्या कहा, ये भी हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, ISPR के मुताबिक एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन बाजोड़ में हुआ। उसमें नाज़रीन 5 दहशतगर्द मारे गए और एक मेजर अजीज़ जो हैं वो भी शहीद हो गए। और उनका जो ताल्लुक़ है वो डेरा इस्माइल खान से है और उनका नमाज जनाजा नाज़रीन पेशावर गैरिजन में हुआ और उसमें फील्ड मार्शल समेत मोहसन नकवी व दीगर जो कायदीन, उन्होंने नमाज जनाजा में शिरकत की। और उसके अलावा हम आ जाते हैं कि आज मुलाकातों का दिन है और क्या मुलाकातें कराई जाती हैं या वहाँ पर कोई धरना होता है। तो इससे पहले हम एक शफीउल्लाह जान जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो तर्जमान हैं, उन्होंने एक तबसरे में यानी एक निजी चैनल पर तबसरा करते हुए बताया कि हमारा दौरा जो है वो निहायत ही कामयाब हुआ, बावजूद ये कि उन्होंने जो भी रुकावटें पेश की गई, फिर जो गिरफ्तारियां हुई, जो पुलिस का रवैया था, फिर वो फूड स्ट्रीट की लाइटें बंद करना, कायदे आज़म के मज़ार पर लाइटें बंद कर देना, बंदों को अंदर ना जाने देना वगैरह वगैरह, सब उन्होंने बताया और गिनवाया। मगर उन्होंने कहा कि हमारा जो दौरा था वो बड़ा ही कामयाब हुआ है। तो उस पर जो है वो एक एंकर जो हैं, उन्होंने कहा कि अगर ये दौरा कामयाब हुआ है, बकौल शफी जान जो हैं उनके बकौल अगर कामयाब है, तो फिर आज मुलाकातों का दिन है। आज तो फिर उधर जो है अडयाला जेल के सामने बहुत सारे लोग आने चाहिए। और जबकि सुहेल अफरीदी तो शायद मुश्किल आए, क्योंकि लिस्ट जो पेश की गई है उसमें बैरिस्टर गौर, सलेमान अकरम, राजा व दीगर जो लोग हैं उनकी पेश की गई है। उसमें सुहेल अफरीदी की नाम की लिस्ट नहीं है, उसका नाम नहीं दिया गया। तो मगर उनकी यकजहती, अलीमा खान की और उनकी बहनों की यकजहती के लिए, उनकी सपोर्ट के लिए जो है वो आते हैं लोग उधर। तो उसमें एक एंकर जो है उन्होंने कहा कि अगर शफी जान जो है वो कहते हैं कि दौरा हमारा कामयाब है, तो फिर जेल के सामने आज पता लग जाएगा कि कितने लोग आते हैं और कितनी बड़ी तादाद में आते हैं। अगर तो 10,000 से ज़्यादा लोग आए तो फिर समझा जाएगा कि दौरा जो है वो कामयाब था। तो ये दौरे की जो कसौटी है उन्होंने यहाँ जेल के बाहर रख दी है कि दौरा कामयाब या नाकाम जो है उन्होंने भाई ये रख दिया कि जेल के बाहर जब रश से अदा होगा तो फिर जो है वो समझा जाएगा कि दौरा काम। जबकि जो जेल के बाहर जाते हैं नाज़रीन, तो वो PTI की अपनी हिकमत अमली है कि कितने लोग जाएं, कितने ना जाएं, कितने ज़्यादा जाना चाहिए, कितने कम जाना चाहिए। क्यों कि साथ ही जो है वो एंकर ये भी बताते हैं कि दफ़ा 144 नाफज है।
تو بھائی ان مشکل حالات میں انہوں نے اپنی ایک اسٹریٹجی ہے وہ تیار کرنی ہے، اس اسٹریٹجی کے مطابق کتنے لوگ جانے چاہیے کتنے نہیں، اپنا گرفتاریوں سے بھی بچا کرنا ہے جو حالات وہ ہیں وہاں کے۔ تو وہ دفعہ 144 جو ہے وہ 1 جنوری تک ان کی توسیع ہو چکی ہے، اور پھر ان کو دیکھا جائے گا کہ آئندہ بھی اگر 1 جنوری کے بعد حالات کس طرح کے، نہیں تو پھر دفعہ 144 کو اور توسیع دی جائے گی۔ تو یہ حالات ہیں ناظرین، اور آنے والے ٹائم میں ابھی دیکھا جائے گا کہ کیا ملاقاتوں کی صورتحال رہتی ہے، اور کیا وہاں ملاقات کرائی جاتی ہے یا نہیں کرائی جاتی، اور پھر پولیس کی کتنی نفری وہاں ہوتی ہے۔ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ سابقہ جب بھی منگل کا روز آیا اور وہاں پر جو بھی تماشا لگا وہ آپ کے سامنے ہے، اور آج پھر یہ ہوگا اور ہم پھر آپ کو اپڈیٹ اس کے بارے میں کریں گے ناظرین۔ اور اس کے علاوہ ناظرین آ جاتے ہیں کہ سہیل وڑیچ کا جو ایک کالم ہے، وہ کالم کا میں لب لباب وہ بھی میں اپنے الفاظ میں بتا دیتا ہوں، وہ دیگر لوگوں نے یہ گزشتہ روز شائع ہوا ہے، اور دیگر جو اینکر ہیں انہوں نے وہ لفظ با لفظ اس کو پڑھ کر سنایا ہے۔ تو میں یہ اتنا لمبا چوڑا جو ہے وہ پڑھ کر سنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے ایک جو یہ کالم لکھا ہے اس میں اپنے ہی جو کالم ہے اس کی تردید بھی کر دی ہے کہ یہ اس کو سارا ہی خیالاتی سمجھے، اس کو سمجھیں کہ یہ سارا ہی خیالات پر مبنی ہے، اور یہ قیاس آرائیوں کے اوپر مبنی ہے، اور پھر قیاس آرائیاں بھی ساتھ کرنی ہیں۔ تو اس قیاس آرائیوں میں یہ ہے کہ ایک ونڈر بوائے کی ضرورت ہے اور وزیر اعظم کے لیے، اور پھر انہوں نے یہ بھی تعریف کی ہے کہ شہباز شریف ایک بہت زبردست وزیر اعظم ہے، تو وہ اب کوئی ضرورت ہے نہیں ہے کیونکہ وہ بڑا زبردست کام کر رہے ہیں۔ مگر انہوں نے کہا کہ یہ کچھ لوگوں کے ذہنوں میں اور یہ ارادے بھی پائے جاتے ہیں، یہ پلان ہے کہ ایک ونڈر بوائے جو ہے وہ آئے اور ایک نوجوان قیادت سامنے آئے، اور اس کی ضرورت ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کالم میں کہا کہ جو شہباز شریف ہیں وہ سونا ہے مگر ہیرے کی تلاش ہے۔ تو یہ اس طرح کے قیاس آرائیاں جو ہیں وہ جاری ہیں ناظرین۔ تو یہ ناظرین قیاس آرائیاں یا ان کی سہیل وڑیچ کے جو اندازے ہیں وہ انہوں نے اس طرح بیان کیے ہیں، اور اس میں ناظرین چھپی خبر بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ ان کو باخبر کہہ لیں یا یعنی حاضر جو حکومت ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ساتھ ان کو اٹیچ سمجھیں یا قریب سمجھیں، تو اس کے ساتھ ان کے پاس خبر بھی کوئی نہ کوئی ہوتی ہے۔ ان کا طرز بیان اس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ اس کے کالم کے نتیجے میں کہیں وہ کسی اس میں وہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ گچھ نہ ہو جائے، تو اس لیے وہ جو ہیں وہ محتاط طریقہ اور محتاط انداز اختیار کرتے ہیں کہ وہ ہاں بھی کہتے ہیں نہ بھی کہتے ہیں، اپنے کالم کو جو ہے قیاس آرائیاں بھی کہتے ہیں، اور پھر ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ونڈر بوائے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ جو تھی ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔